بہت خوب. میرا ٹائم حضرت میں نے ان کو دیا ہے صرف اس کے لیے. میں خارجی بات بھی نہیں کروں گا, فیصلہ بھی اسی پہ کراؤں گا. صرف مجھے آپ تیر توجہ کریں. مجھے ایک تو 2 آدمی ایسے دے دیں جو فوراً میری فتح کا اعلان کریں اور ان کی شکست کا اعلان کریں. نہیں 1 منٹ, 2 مجھے 2 آدمی, 2 آدمی, ایک مولانا ہو جائے, ایک وہ 2 ہو گئے, 2 ہو گئے. نہیں ایک مولانا ہو جائے نا, ایک ان میں سے ایک مولانا, کوئی بھی ہو جائے. ایک تو سی ہوگا نا. چیلنج کو وضاحت کے ساتھ پیش کرنے کوئی لمحہ نہیں یار, ٹائم نہ ضائع کرو, کوئی لمحہ نہیں. آپ نے ٹائم دیا ہے, صدقہ کر کے چٹی دا نہیں یار. بات سنو ادھر, رون اور سنا جی یار, مولانا نے تو مولانا بیٹھے, ایک جو میری ٹرم کی باتیں ہیں وہ میں ایک ادھی کروں نا. ایک بات تو یہ ان نے مفند کہا, مولوی صاحب لفظ ٹھیک کر لینا بعد میں, مفند نہیں ہے. آپ کے چہرے سے میں پہلے ہی ڈر رہا تھا, اب زیادہ خوف بڑھ گیا ہے مجھ پہ. ایک بات. دوسری بات, ان کو اعتراض تھا, ان نے کہا کہ انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے ہمارا عقیدہ المحند المفند, یعنی عقائد علماء دیوبند میں موجود ہے. یہی بات لکھی ہوئی ہے, آپ دوبارہ سنیں جی. ہمارا عقیدہ المحند المفند یعنی
अकायद उलमाए देवबंद में मौजूद है। और वो क्या कीदा है कि वो यानी कब्र में पर जो दुरूद पाक पढ़ा जाए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सुनते हैं। मौलाना साहब का मुतालबा ये है कि तुम अल मुहन्नद अलल मुफन्नद में ये बात दिखा दो तो मैं अपनी शिकस्त लिख दूंगा। ठीक है जी, ये मेरी ये किताब, एक मिनट यार, नहीं देना, नहीं मैंने लेना जवाब, मैंने ऐलान सुनना है, जवाब नहीं लेना। हाँ जी, मेरे खलो जाओ यार, तवज्जो करो भाई, तवज्जो करो। और ये देवबंदी है जो चैलेंज करते हैं, हटते नहीं उससे, ये देवबंदी है। तवज्जो करो, ये देखो जी, अकायद अल मुहन्नद अलल मुफन्नद है जी, इस पर भी अल मुहन्नद अलल, ये क्या है, यानी इस पे भी क्या है, यानी अकायद उलमाए देवबंद, इसमें क्या है, अकायद उलमाए देवबंद। ये मैं कर लेता हूँ। अब आप इधर दोनों आ जाए, नहीं है हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 165। आप सुन ले, चुप रहे ना, आप बात करो जी, आप खामोश हो जाए, फिर आप खामोश हो जाए। बस फोन के दे, ठीक है, आप एक मिनट जी। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वीडियो भी बनती है इस वास्ते सही बहुत पता लग जाता है भैड़ा पे बंदा। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मज़ार मुबारक में बेजसद ही मौजूद और हयात हैं। आपके मज़ार मुबारक के पास खड़ा होकर जो सलाम करता और दुरूद पढ़ता है, आप खुद सुनते हैं और सलाम का जवाब देते हैं।